भारतीय रियासत बिहार के दारुल-हुकूमत पटना में एक सरकारी तकरीब के दौरान बुर्क़े और हिजाब में मलबूस एक खातून डॉक्टर बिहार के वज़ीर आला नीतीश कुमार से अपना तकर्रुरी नामा लेने स्टेज के करीब पहुंची तो नीतीश कुमार ने खातून की जानिब इशारा किया और फिर नकाब खींचकर उतारने की कोशिश की। पहली कोशिश की नाकामी पर दूसरी बार भी ऐसा किया। इस दौरान पीछे खड़े हुक्काम ने नीतीश कुमार को रोकने की कोशिश की, लेकिन वो बाज ना आए और मुस्कुराते रहे। इस वाक़े से भारतीय सेकुलरिज्म की वाज़ेह नाकामी इसलिए अय्यां हो रही है कि नीतीश कुमार का ताल्लुक हिंदुत्व की अलंबरदार जमात भारतीय जनता पार्टी से नहीं है। नीतीश कुमार जनता दल यूनाइटेड के लीडर हैं और उनकी जमात बिहार के पसमानदा तबकात के हुकूक की सियासत करती आई है। भारतीय वज़ीर आज़म मोदी को अपनी हुकूमत के लिए जिन जमातों पर इन्हिसार करना पड़ रहा है उनमें नीतीश कुमार की जमात भी शामिल है। ताहम इसके बावजूद बिहार में बीजेपी और आरएसएस उत्तर प्रदेश, राजस्थान, मध्य प्रदेश, आसाम और गुजरात जैसी रियासतों की तरह हिंदुत्व की सोच को मुकम्मल तौर पर नाफिज नहीं कर पाई, क्योंकि बिहार में बीजेपी कभी इख्तिदार में ही नहीं आई और इसे नीतीश कुमार की जनता दल पार्टी पर ही इन्हिसार करना पड़ता है। अब गुज़िश्ता माह फिर जनता दल ने जो बीजेपी के साथ इत्तेहाद किया, रियासती इंतखाबात में हिस्सा लिया और कामयाबी भी हासिल की, तो नीतीश कुमार फिर बिहार के वज़ीर आला बने। नीतीश की उम्र और ज़हनी सेहत को लेकर अपोजिशन जमातें करती हैं कि वो वज़ीर आला रहने के काबिल नहीं रहे। इससे पहले भी नीतीश कुमार पब्लिक स्टेज पर अजीबोगरीब हरकतें करते पाए गए, मगर अब एक लड़की के चेहरे से हिजाब हटाने के वाक़े ने साबित कर दिया है कि बीजेपी और आरएसएस की हिंदुत्व सोच का असर ऐसी जमातों पर भी तेजी से पड़ रहा है जो अपने आप को सेक्युलर कहती हैं। इस वाक़े के बाद भले ही कांग्रेस पार्टी नीतीश कुमार के इस्तीफे का मुतालबा कर रही है, मगर क्या इस मुतालबे से इस सवाल का जवाब मिल पाएगा कि क्या अक़लियतों, सिखों, ईसाइयों और मुसलमानों को भारत में रहने के लिए मुकम्मल तौर पर हिंदुत्व की सोच के साथ ही जीना होगा? इसी पर गुफ्तगू रखेंगे। सवाल इस तरह से, मोदी का भारत बीजेपी ही नहीं सेक्युलर जमात के वजीर आला भी मुस्लिम खातून के हिजाब उतारने लगे, क्या भारत हिंदू राष्ट्र बन चुका? हसन साहब। अच्छा, सबसे पहले तो ये बहुत इम्पोर्टेंट सवाल है। मैं एक बात करूंगा कि शहजाद साहब ने भुट्टो साहब की वो कश्मीर, आज़ाद कश्मीर वाली जेल और इफ्तिखार तारीख की चीखों का हवाला दे के मुझे बहुत टॉर्चर किया है। मैं सोच में पड़ गया कि उस जगह का क्या नाम था और मैं बता नहीं सकता जो टॉर्चर, वो उसका नाम था दलाई कैंप। वैसे थैंक यू शहजाद साहब। दूसरी बात मैं कहता हूँ कि आप अपने प्रोग्राम में एक नई चीज़ ऐड करें जी, जो इस तरह के प्रोग्राम्स में होती नहीं। हाँ जी। वो होना चाहिए तबसरा ऑफ द मंथ, पूरे 4 हफ्तों का। और पहला जो मेरा वोट है वो आमिर साहब के तज्जिए के साथ है। ये ख्याल भी मुझे उनके तज्जिए। अब चलते हैं आपके सवाल के बारे में। दुरुस्त। सेकुलर गैर सेकुलर, ये बिल्कुल एक मुख्तलिफ बात है। मैं सेकुलर हूँ, लादीन नहीं हूँ, ये फजूल बात है, समझ की बात है। अच्छा, आदमी इंसान होता है या फिर मैनिमल या सब मैन होते हैं हम? मैनिमल होता है एनिमल और मैन का इम्तजाज, और सब मैन होता है इंसान होने से चंद स्टेप नीचे, जानवर होने से चंद स्टेप ऊपर। अच्छा, अब मुझे यकीन है कि इस शख्स को किसी माँ ने नहीं, गटर ने उगला होगा। क्या कह रहा हूं? माँ ने नहीं जना होगा, किसी गटर ने उगला होगा, या शायद किसी बदबूदार दरख्त पे कोई छोड़ गया हो या। अच्छा, दूसरी बात ये कि मेरा ये एंटी हिजाब और प्रो हिजाब, उसमें मेरी अप्रोच टोटली डिफरेंट है। टर्किश वमन, अरेबियन, ये वो सारे ना जंगों में औरतें, बड़ी बड़ी दलेर औरतें और ये वो सारा, खैर नहीं, उसको छोड़ दो। किसी औरत और बच्चे के साथ ये हम बूथे उठा के कहना शुरू कर देते हैं, जो पंजाब गवर्नमेंट कर रही है कि ये एक्स्ट्रा जुडिशल। अच्छा, वो जुडिशल होता है? जैसा मुंह वैसी चपेड़। ये यहां ये ऐसी बदतमीजी, दस्तदराजी किसी बच्चे के साथ, किसी खातून के साथ, पाकिस्तान में अगर हो, औरत हिंदू हो, तो मैं अपने बंदे के बारे में भी यही बात करूंगा। ठीक हो, ये जानवर है। सही, ठीक है, ठीक हो गया।
شہزاد چودھری صاحب، یہ جو واقعہ ہے اس کو دیکھا جائے تو کیا کہا جا سکتا ہے کہ آج کے بھارت میں گاندھی، نہرو اور آزاد کے نظریات کی اب کوئی گنجائش نہیں بچ گئی ہے؟ جی بالکل نہیں بچ رہی ہے، بالکل نہیں بچ رہی ہے. دیکھیے، کسی بھی خاتون کے لباس کو ہاتھ لگانا کسی مرد کا ایک شرمناک بات ہے. پہلی بات تو یہ طے ہے کہ یہ حق ہی نہیں کسی کو پہنچتا کہ کسی عورت کے لباس کو ہاتھ لگائے، اس کو کھینچے، اس کو اتارنے کی یا تبدیل کرنے کی بھی کوشش کرے. نتیش کمار وہ آدمی ہے جس کو ہم نے خاص طور پر پاکستان بلایا تھا چند سال پہلے کہ گورننس کے اوپر آ کے ہماری حکومتوں کے ساتھ، صوبائی حکومتوں کے ساتھ گفتگو کرے اور ہمیں بتائے کہ وہ بہار میں جس قسم کا جو ایک نظام لے کے چل رہا ہے اپنی گورننس کا، جس کی بہت ان دنوں بڑی دھوم تھی، وہ کچھ ہمارے لوگوں کو بھی دے. لیکن نتیش کمار آج کل کے بھارت میں ایگزسٹ کرتا ہے. ابھی جب وہ الیکشن جیتا ہے تو بی جے پی کے ساتھ مل کے جیتا ہے، بلکہ بی جے پی اس کے ساتھ مل کے جیتی ہے، اس میں کوئی شک نہیں. اس کی اپنی پوزیشن بھی توقع نہیں تھی کتنی مضبوط ہوگی. تو جہاں پر بی جے پی اگر آپ کو جیتنا ہے تو بی جے پی کے ساتھ ملنا پڑے گا. کانگریس بھی اپنے طریقے میں، اپنی سوچ میں اب آہستہ یہ سوچ ہی نہیں سکتی. کانگریس کوئی کھل کے کہہ ہی نہیں سکتا کہ مسلمانوں کے حق میں کوئی بات کی جائے کسی شکل میں بھی. یعنی اگر آپ کو سیاست کرنی ہے، بھارت اتنا بدل چکا ہے. وہ بھارت جس کو سیکولر کہتے تھے، جمہوری کہتے تھے، انکلوسیو کہتے تھے، وہ بھارت جس کا آپ ذکر کر رہی ہیں کہ آزاد کا اور گاندھی کا اور نہرو کا، اس بھارت سے اب بھارت بدل کے اب مودی کا بھارت بن چکا ہے، آر ایس ایس کا بھارت بن چکا ہے. اگر آپ کو سیاست کرنی ہے تو آپ صرف اور صرف اس صورت میں کر سکتے ہیں کہ آپ ہندو نیشنلزم، ہندوتوا کا نعرہ لگا کے سامنے کھڑے ہو کے، اگر وہ نہیں کرتے آپ تو کم از کم آپ مسلمانوں کے حق میں کوئی بات نہیں کر سکتے. تو آج اسی کانگریس کے ہاتھ سے آپ کا آرٹیکل وہ جو تھا کشمیر والا جی وہ تبدیل ہوا تھا. راجیہ سبھا کے اندر بیٹھ کے انہی کانگریس مینوں نے اس کو میجورٹی 2/3 میجورٹی دی تھی اور کانسٹیٹیوشن تبدیل ہوا تھا. تو اس لیے کہنے کے بعد اور ہوتے ہیں اور باقی جو اندر کی حقیقتیں ہوتی ہیں. اور یہ آسٹریا اور جرمنی، ہٹلر کے جرمنی کی طرح یہ ہندو نیشنلزم، جہاں پہ بھی نیشنلزم آئے گا مذہب کے ساتھ ریلیٹ ہوگا یا کسی ایسی فکر کے ساتھ آئے گا کہ ملٹرائزڈ نیشنلزم بنے گا تو جرمنی کی شکل بنے گی، ہٹلر کی شکل بنے گی. انفارچونیٹلی دنیا اور مودی اور اس کا بھارت آج ایک ہٹلر کے راستے پہ چل رہا ہے. اور یہ پاکستان کے لیے اچھا نہیں ہے. ادھر افغانستان میں بھی یہی حال ہے، ادھر وہ بھی یہی حال ہے. ایران مشکل سے آہستہ آہستہ اپنے آپ کو بچا کے رکھ رہا ہے، ورنہ سب کی سب ریلیجس نیشنلسٹ پاورز ہیں جو کہ پارٹیز ہیں جو کہ ان پاور ہیں. پاکستان کو خیال کرنا پڑے گا. عامر صاحب، کانگریس کی جانب سے نتیش کمار کی استعفے کا تو مطالبہ کیا گیا ہے مگر 11 سال سے خود کانگریس ناکام ہو رہی ہے بھارت میں. اگر سیکولر جماعتیں اب دیکھا جائے ہندوتوا کی سوچ کے قریب جاتی، اسی طرح سے اپنے طور طریقے اپناتی نظر آتی ہیں، تو کیا کانگریس کے لیے ایسے بھارت کو سیکولرزم کے قریب لانا مستقبل میں کہیں ممکن ہو پائے گا؟ دیکھیں، بہت مشکل ہو گیا ہے عائشہ. ایک دو چیزیں میں یہاں پر جن کا ذکر ضروری سمجھتا ہوں. پہلی بات تو یہ کہ یہ جو حرکت جس کی ہم بات کر رہے ہیں یہ ایک بڑی دانستہ حرکت ہے. اور یہ میں کیوں کہہ رہا ہوں؟ کیونکہ ہمیں اس سے ایک پولیٹیکل کلچر کیا چیز ہوتی ہے اور کس قسم کی چیزیں اس کے اوپر اثر انداز ہوتی ہیں، اس میں ایک انسائٹ ملتی ہے ہمیں. جب سے بی جے پی نے یہ شخص نتیش کمار جو ہے یہ ایک لیفٹ ونگ آدمی ہے، ریفارمسٹ بھی کہلاتا ہے، بڑے اچھے کام بھی کیے ہیں. پچھلے 20 برس میں صرف 9 یا 10 مہینے یہ اقتدار سے باہر رہے ہیں، بڑے با اثر بھی سمجھے جاتے ہیں. لیکن جب سے بی جے پی نے ایک ہندوتوا کا ایک کلچر پھیلایا ہے، ہندو نیشنلزم کو بہایا ہے انڈیا کے اندر، تو آپ دیکھیں کہ کس طرح ہر کوئی اس کے اندر بہہ کے رہ گیا ہے. اب اس کے قطع نظر کہ کسی شخص کی اپنی بلیف سسٹم کیا ہے، وہ لیفٹ ونگ ہے، وہ لبرل ہے، وہ پروگریسو ہے، وہ قابل بھی ہو سکتا ہے، کمپیٹنٹ بھی ہو سکتا ہے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. پولیٹیکل کلچر ایک ایسی چیز ہوتی ہے عائشہ کہ جس میں اگر آپ کسی قسم کا نیگیٹو انفلوئنس بہا دیتے ہیں تو پھر وہ ایک سونامی کی طرح سب کو بہا کر لے جاتا ہے. اور یہ میرا خیال ہے اس کا ہمیں سب سے واضح اشارہ ملا ہے. درست ہو گیا. ٹھیک. زیغم صاحب، یہ جو واقعہ جس کے اوپر بہت بات بھی ہو رہی ہے کہ ایک شرمناک ایکشن کیا گیا ایک وزیر اعلیٰ کی جانب سے، بھارت میں کروڑوں کی تعداد میں مسلمان ہیں، سکھ موجود ہیں، عیسائی ہیں، دلت ہیں، یہ تو سب کا جینا دوبھر ہو گیا جو نظر آ رہا ہے. کیا لوگوں کے چلے سیاسی، معاشی، ثقافتی حقوق سے محروم رکھا جا رہا ہو، مگر کیا اس طرح کے واقعات کا ہونا یا اس طریقے سے لوگ تنگ ہو جائیں، ترقی یافتہ تو ملک چھوڑ دیں ایک طرف، کیا بھارت اپنی آج کی سالمیت کے ساتھ پھر سروائیو بھی کر پائے گا؟
भारत अपने आप को एक सिविलाइजेशनल स्टेट कहता है। भारत एक ऐसी रियासत है जिस तरह की रियासत पहले कभी इस इलाके में मौजूद रही थी। वो कहते तो हैं कि एक भारत था, बड़ा भारत था, हमेशा था, फिर टूट गया, लेकिन हकीकत ये है कि इस तरीके से एक मुल्क के तौर पर भारत कभी वजूद में नहीं रहा, इतने बड़े मुल्क के तौर पर। तो एक एम्पायर जैसा मुल्क है जिसमें एक बहुत बड़ा तनव्वो है, और इस तनव्वो का वो इनकार करता है, और ये इनकार करने लगा। एक वक्त तक इस बात पे वो फ़ख्र किया करते थे, अगरचे उस वक्त भी उसके अंदर मसाइल थे, लेकिन अब उसने इस बात पे फ़ख्र करना छोड़ दिया है। वो 1000 साला जो का बेहतरीन तहजीबी दौर था, जिसमें मुसलमानों की बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन है, जिसमें संस्कृत सिविलाइजेशन और पर्शियनेट सिविलाइजेशन उसका फिजन हुआ, और एक ज़बरदस्त किस्म की एक हिंदुस्तान की एक तहजीब उभरी, उससे तो मुकम्मल इनकारी है। उसको वो दौरे ग़ुलामी करार देता है, और अपने 1000 साल को ग़ुलामी करार देकर फ़ख्र करने की बजाय उसने अपने आप को इस एहसास कमतरी में मुब्तला कर लिया है, जिसमें वो अपने ही मुल्क के मज़लूम तरीन, गरीब तरीन, किसी भी इंडिकेटर पर देख लीजिए, लोगों को उस पर हमला आवर हो गया, उन पर जालिम कहते हुए। एक झूठी तारीख गढ़कर मुसलमानों बेचारों के आप इंडिकेटर्स देखिए, दलितों से वो नीचे हैं, और वो कहते हैं इन्होंने 1000 साल हम पे कब्ज़ा किया, इसलिए अब बदला लेने का वक्त है। और ये नैरेटिव इतना मकबूल हो चुका है कि तमाम जमातें किसी ना किसी शक्ल में इसी के पीछे चल रही हैं, इसी की तरफ जा रही हैं। अब आइनी तौर पर तो भारत सेक्युलर भी है, सही, आइन में सोशलिस्ट का लफ्ज़ भी लिखा हुआ है, लेकिन अब भारतीय माशरा और भारतीय सियासत ना वो सोशलिस्ट रही है और ना वो सेक्युलर रही है, बल्कि वो हिंदू इंतहा पसंदी की तरफ जा रही है, जहाँ पे मजहबी अक़लियतों की लिंचिंग होती है, उनको सड़क पे मारा जाता है, इस शुबे में, इस इल्ज़ाम में मारा जाता है कि तुमने गाय का गोश्त खाया है, तुम गाय को लेकर जा रहे हो। छोटी छोटी बात पर उनकी ज़िंदगी तंग की जाती है, ठीक, और कोई डिवाइडिंग लाइन नहीं बची। अब इसको आप देखिए, जो बात हुई चीफ मिनिस्टर साहब की, नीतीश कुमार की, अब उससे तो ये लगता है कि नत्था सिंह एंड प्रेम सिंह वन एंड द सेम थिंग। और आखिर में हमारी आप देखिए बदकिस्मती या सितम ज़रीफ़ी देखिए कि हमारे मगरब में एक तरफ हैबत राष्ट्रीय है जो इस्लाम के नाम पर औरतों को ग़ुलाम बना रही है। 1500 साल पहले जो इस्लाम ने हकूक़ दिए थे औरतों को, खींच रही है, उसको इस्लाम के नाम पर वो छीन रही है। इस्लाम के नाम पे हम पे हमलावर है, इस्लाम के नाम पे दहशतगर्दी करवा रही है। दुरुस्त। और दूसरी तरफ मोडी राष्ट्रीय है जो मुसलमान बच्चियों बेचारियों को उनको पसंद का लिबास नहीं पहनने दे रही, उनका बाहर निकलना उसने दो भर किया हुआ है, मुसलमानों की जान की दुश्मन है, और वो हम पर इस वजह से हमला आवर है कि हम मुसलमान हैं। पाकिस्तान को अपने मुसलमानों के साथ जोड़ के दोनों को टारगेट करने की कोशिश कर रहे हैं। डिफिकल्ट टाइम्स इंडीड।